कर रहा है, वो बात कर रहा है पीसफुल को एग्जिस्टेंस विद नेबर्स, और कश्मीर के पूरे इशू के ऊपर कोई 100 लफ्जों में बात की गई है, लेकिन उसको एक लिंगरिंग डिस्प्यूट के तौर पे मेंशन किया गया है, जबकि आईने पाकिस्तान में और बाकी जगह तो इसको हम एक कोर इश्यूज कहते रहे हैं। कोर इश्काल एक और पुलवामा नहीं होगा और वो हम पर फिर चढ़ नहीं दौड़ेंगे। क्या मुल्क के अंदर जो हालात खराब होंगे उसका इल्जाम वो हम पर नहीं लगाएंगे, इसकी तो कोई जमानत नहीं है। तो हम कैसे कह सकते हैं कि जी हिंदुस्तान के साथ ऑल इज वेल एंड वी वांट वेरी पीसफुल रिलेशन। हम अमेरिका ने या यूनाइटेड नेशन ने $8 बिलियन की जो ह्यूमैनिटेरियन इमदाद है अफगानिस्तान की, उसकी बात तो की है, लेकिन उसके कवर में कौन कौन सी एनजीओ उस मुल्क में जा रही हैं, उन एनजीओ में तमाम ममालिक की रिप्रेजेंटेशन क्या है। और मेरी इत्तला के मुताबिक तो इंडिया की बहुत भारी रिप्रेजेंटेशन है, तकरीबन 1500 के करीब ऑपरेटिव्स जो हैं इंडिया के जाएंगे उन एनजीओज में काम करने के लिए। वो लोग वहां बैठ के कोई इंटेलिजेंस नेटवर्क बनाएंगे या वो एंटी पाकिस्तान जो जज्बात हैं उनको उभारेंगे या उन कार्रवाइयों में शरीक रहेंगे या नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के बाद जो हमारे मेजर थ्रेट्स हैं, जिसमें अफगानिस्तान भी है, जिसमें टेररिज्म भी है, जिसमें कश्मीर और हिंदुस्तान भी है, क्या उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? कोई तब्दीली होगी या हम उसको एज इट इज लेके चल रहे होंगे? सर देखिए, जो पेपर है वो तो बहुत बड़ी तब्दीली की बात कर रहा है। वो बात कर रहा है पीसफुल को एग्जिस्टेंस विद नेबर्स, और कश्मीर के पूरे इशू के ऊपर कोई 100 लफ्जों में बात की गई है, लेकिन उसको एक लिंगरिंग डिस्प्यूट के तौर पे मेंशन किया गया है, जबकि आईने पाकिस्तान में और बाकी जगह तो इसको हम एक कोर इश्यूज कहते रहे हैं, कोर इश्यूज समझते हैं। और इंडिया के साथ तमाम तर ताल्लुकात के अच्छा या बुरा होने की वजह या अच्छा और अच्छा न होने की वजह कश्मीर है। तो आज जबकि एक तरफ पेपर बात करता है हिंदुत्व की, एक तरफ जो हिंदू जो एक प्रिडोमिनेंट हिंदू पॉलिसी के जो रवैये हैं उनकी बात करता है, तो अगर वो इतने हिंदुत्व के फैन है तो फिर तो नेबरिंग कंट्रीज को और उनके मुल्क के अंदर रहने वाली माइनॉरिटीज को खतरा है। तो फिर क्या ये जमानत है कि कल एक और पुलवामा नहीं होगा और वो हम पर फिर चढ़ नहीं दौड़ेंगे? क्या मुल्क के अंदर जो हालात खराब होंगे उसका इल्जाम वो हम पर नहीं लगाएंगे? इसकी तो कोई जमानत नहीं है। तो हम कैसे कह सकते हैं कि जी हिंदुस्तान के साथ ऑल इज वेल एंड वी वांट वेरी पीसफुल रिलेशन। हम उनके साथ ट्रेड करना चाहते हैं। ट्रेड करके क्या आप कश्मीर के जो मौजूदा सूरत हाल है इसको इस पस मंजर में मैं देखता हूं कि आज तक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जिस फोरम पर बात की, यूनाइटेड नेशन में बात की या मुल्क के अंदर बात की या पार्लियामेंट के अंदर बात की या जलसों में बात की, तो उन्होंने कहा हिंदुस्तान से बात सिर्फ उस वक्त होगी जब वो 19 अगस्त के इक़दाम को वापस लेंगे। जी सर, वो जो कश्मीर के अंदर होने वाला जुल्म है उसको बंद करेंगे। आज इस तरह की कोई बात डॉक्यूमेंट में नजर नहीं आती और वो पीसफुल को एग्जिस्टेंस और ट्रेड की बात कर रहे हैं। तो मैं क्या समझूं कि ये पॉलिसी ट्रू रिफ्लेक्शन है क्या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की सोच? नहीं जनरल साहब ये तो आपने एलेबोरेट कर दिया। जो डॉक्यूमेंट बात कर रहा है अबाउट द इशू ऑफ कश्मीर, यू आर अ सिक्योरिटी एक्सपर्ट, आपने जिंदगी गुजारी है फौज के अंदर और आपको टाइम भी मिला इन सारी चीज़ों को करीब से देखने का। ये जो कश्मीर का कोर इशू है, क्या वो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में हाईलाइट होना चाहिए था विद द नेम ऑफ कोर इशू के? इस पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा ना, हम इसमें अपनी पॉलिसी को बदल रहे हैं, ना इसमें हम कहीं बैकफुट पे जा रहे हैं, ना इसमें हम कहीं कंप्रोमाइज कर रहे हैं। हम डॉक्यूमेंट्स में ये प्रोमिनेंट करते हैं कि भाई आज भी वहीं खड़े हैं जहां हम आज से 50 साल पहले, 60 साल पहले, 30 साल पहले थे। देखिए, बात यह है अदनान के इस डॉक्यूमेंट के सिर्फ 55 पेजेस हम लोगों ने देखे हैं। जो बाकी 100 से ज्यादा पेजेस हैं वो मैंने और आपने और किसी ने भी नहीं देखे। जी सर। अब उनमें क्या तफसील मौजूद है और इस इशू को किस तरीके से बयान किया गया है,
جو باقی منسٹریز ہیں وہ اس کی روشنی میں کیسے پالیسی بنائیں گی، میں اس پہ اس لیے کامنٹ نہیں کر سکتا کہ وہ میں نے پڑھے نہیں ہیں، ان کا نہ آپ کو علم ہے نہ مجھے علم ہے. تو یہ جو دکھانے کی پالیسی ہے 55 پیجز تک، اس میں مجھے وہ چیز اس طریقے سے ایز اے کور ایشو ایڈریس کی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ذرا مجھے یہ بھی بتا دیجیے سر، کیونکہ افغانستان ٹائم کم ہے میرے پاس، افغانستان ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے. ایپیکس کمیٹی میں بھی یہ بات سامنے آئی تھی کہ افغانستان کی جو بگڑتی ہوئی صورتحال ہے، جس میں انسانی بحران کی بات ہو رہی ہے، فوڈ کی کافی کمی ہے، لوگوں کو سہولتیں نہیں مل پا رہی، تو اس کا امپیکٹ کہیں نہ کہیں پاکستان پہ بھی پڑے گا. پاکستان ان سارے معاملات کو کیسے ٹیکل ڈاؤن کر سکتا ہے سر؟ اور کیا پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ دنیا بھر کو اس بات پہ اگری کر سکے کہ افغانستان کے لوگوں کی امداد کی جا سکے، ان کو سپورٹ کیا جا سکے، تاکہ گورنمنٹ بھی وہاں بہتر ہو، لوگوں کی زندگی بھی بہتر ہو سر؟ دیکھیں، پاکستان ہیز گون این ایکسٹرا مائل آلریڈی. ہم ان کو اپنے سے جتنی بن پڑ رہی ہے امداد دے رہے ہیں. پھر OIC کے تمام فورن منسٹرز کو ہم نے یہاں بلا کے، اور پرماننٹ 5 کے ممبرز کو بلا کے، یورپین یونین کے ممبرز کو بلا کے ہم نے ایک اتنی بڑی کانفرنس ہولڈ کی اسلام آباد میں کہ افغانستان کے حالات کی طرف دیکھو. یہ وہ تھا جو ہم کر سکتے تھے. اب لوگوں کے ملکوں سے پیسہ اکٹھے کر کے افغانستان تک پہنچانا وہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. اسی طرح ابھی جو امریکہ نے یا یونائٹڈ نیشن نے $8 بلین کی جو ہیومینیٹیرین امداد ہے افغانستان کی، اس کی بات تو کی ہے، لیکن اس کے کور میں کون کون سی NGOز اس ملک میں جا رہی ہیں، ان NGOز میں تمام ممالک کی ریپریزنٹیشن کیا ہے. اور میری اطلاع کے مطابق تو انڈیا کی بہت بھاری ریپریزنٹیشن ہے. تقریباً 1500 کے قریب آپریٹرز جو ہیں انڈیا کے جائیں گے ان NGOز میں کام کرنے کے لیے. وہ لوگ وہاں بیٹھ کے کوئی انٹیلیجنس نیٹ ورک بنائیں گے، یا وہ اینٹی پاکستان جو جذبات ہیں ان کو ابھاریں گے، یا ان کارروائیوں میں شریک رہیں گے. یہ آنے والا وقت بتائے گا. تو دیکھنا یہ ہے کہ ہم اس ساری چیز سے نبٹتے کیسے ہیں اور افغانوں کی مدد کس طریقے سے کر سکتے ہیں. یس، سٹیبلٹی ہونی چاہیے، افغانستان میں امن ہونا چاہیے، اس سے ہمارا امن جڑا ہوا ہے، لیکن دنیا اس کو کس طرف لے کے جاتی ہے یہ دیکھنا ہے. آپ نے پاکستان میں پیس کی بات کر دی ہے. TTP کے اٹیک تو اشرف غنی گورنمنٹ سے زیادہ ہو گئے ہیں اب طالبان کی گورنمنٹ میں. تو ہم تب کہتے تھے کہ NDS از اے فیسیلیٹیٹر آف TTP سر. تو اب جو روز TTP اٹیک کرتی ہے، ناؤ ہو از دا فیسیلیٹیٹر آف TTP ان افغانستان؟ یہ اٹیکس جو ہیں بڑے چھوٹی سطح کے ہیں، چھوٹے ہیں، اور یہ اپنی سروائیول کے لیے ہیں، کیونکہ ان کے لیے اب افغانستان کی سرزمین تنگ ہو گئی ہے. افغان طالبان دنیا کے سامنے ایک معاہدے کے پابند ہیں کہ ان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اس وجہ سے انہوں نے پہلے بات کی کہ ان کو ایک عام معافی دیں اور ان کے ساتھ مذاکرات کریں. جب وہ ناکام ہوئے تو اب تحریک طالبان پاکستان اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی ہے. اور پہلے یہ تھا کہ ہم ان سے بچنے کی کوشش کر رہے تھے، اب وہ ہم سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنی سروائیول کے لیے بالکل ٹھیک. تھینک یو سو مچ سر.